कोई फिक्र नहीं है, तो ये हर जगह रिस्क ले रहे हैं। ना पैसा आ रहा है दुनिया में कहीं से, दुनिया को ये हमें पाकिस्तान को कहते रहे 70 अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट आएगा, 50 अरब डॉलर का इन्वेस्टमेंट आएगा, एक पैसे का इन्वेस्टमेंट नहीं आया है। जमहूरियत को तबाह कर दिया इमरान खान को दूर रखने के लिए, जो 90% लोगों का नुमाइंदा है उसको बाहर रखने के लिए जमहूरियत को तबाह कर दिया, अदलिया को तबाह कर दिया, आइन को तबाह कर दिया, 26वीं अमेंडमेंट लाकर सारा कुछ सत्यानाश कर दिया। यानी उसकी रिकवरी के अंदर मैं कहता हूँ रिजीम चेंज 2022 में हुई, ये 2018 में पहुंच गए सब अपनी हरकतों से। 2018 से शुरू करना पड़ेगा। जो लग गई है पुलिस को चोरी और गारतगरी और तबाह करना घरों को, 1% ये सियासतदानों के साथ करते हैं, 99% ये अवाम के साथ अपना बिजनेस चलाते हैं सेल्फ इंटरेस्ट का। वही स्मगलिंग जिसके ऊपर बड़ा कहा गया जी ये स्मगलिंग हो रही है, ये स्मगलिंग हो रही है, एक ढेले की स्मगलिंग रुकी? बलूचिस्तान में जो स्मगलिंग हो रही है कहीं रुकी? बॉर्डर्स बंद कर दिए, कभी ये बंद करते हैं, दबा कर हर इंस्टीट्यूशन पैसा बना रहा है और सिर्फ इमरान खान जेल में बैठकर इस उम्मीद पर है और सारी कौम इस उम्मीद पर है कि तब्दीली आएगी। तो जनाब इसलिए हाजिर हुआ था यहाँ पेशावर हाई कोर्ट। जो मौजूदा सदर पाकिस्तान है उनका किरदार कैसे देख रहे हैं? आपका तमाम जो अदम इस्तेहकाम है क्या समझते हैं आप? मैं समझता हूँ उसी सब चीजों का पार्ट एंड पार्सल, सब एक हैं। ये इमरान खान 2012 में जब कहता था कि सब डॉक्टर साहब ये सब इकट्ठा हो जाएंगे, हमें यकीन नहीं आता था, क्योंकि ये सारा जो ईवल है करप्शन का, बेईमानी का, चोरी चकारी का, गासिब होना, मुल्क की जमीन की दौलत को लूटना। असल में मुल्क के पास, इस माँ के पास जमीन ही होती है जिस पर वो मुल्क का सरबराह बनते हैं। मुल्क चलता है उस जमीन की बुनियाद पर। ये सारे अपने फेवरेट एलीट्स को बांटते हैं। सारा ये जो बिल्डर माफिया है ये मजे कर रहा है, हमारा डिफेंस माफिया मजे कर रहा है, और जो गरीब है उसके पास खाने को नहीं है। आपने पहले भी सालिसी का किरदार एक दफा अदा करने की कोशिश की थी जब आप सदर पाकिस्तान के बानी चेयरमैन इमरान खान से भी आप मुलाकात करते थे, भाजपा से भी मुलाकात करते थे, उस वक्त के मामलात खराब हुए, अभी तक सेट नहीं हो सके, क्या वजह? भाईजान उसकी वजह यह है कि सालिसी होती है जहाँ जेन्युइन डिफरेंसेस हो, सालिसी वहाँ नहीं होती जहाँ कब्जा हो। इस मुल्क के कानून के अंदर जिसको ठीक करना चाहिए था 26वीं तरमीम और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स, तो वक्त जाया किया सिर्फ इसलिए कि ये चीफ जस्टिस नहीं चाहिए, ये जजेस चाहिए ताकि हमारे हक में फैसला करें। वरना असल चीज ये है कि लोगों के मुकदमे, लोगों के मसाइल हल हों। असल सालिसी जो है वो उन लोगों के दरमियान होती है जहाँ जेन्युइन डिफरेंसेस हो। यहाँ जेन्युइन डिफरेंसेस नहीं है, यहाँ हम गमजदा हैं मुल्क के हवाले से, यहाँ कौम परेशान है मुल्क के हवाले से, और जो गासिब हैं वो सिर्फ सालिसी का एक बहाना है कि अपना गस्ब और अपना कैप्चर, एलीट कैप्चर को जारी रखें। तो सालिसी जो है इज द रॉन्ग वर्ड। असल में तो मुझे अपना मुल्क आजाद करना है उन गासिबों से और उन काबिज माफिया से, और जो बड़ा लंबा स्ट्रगल है। मगर इमरान खान कैदी नंबर 804, क्या उसका नाम नहीं ले सकते? उसके मुताल्लिक बात नहीं कर सकते? जो क्रिकेट मैचेस हैं वहां पर कह दिया उन टेलीविजन ब्रॉडकास्टर्स को कि इसका किसी ने नारा नशर किया तो जनाब हम तुम्हारे से राइट्स ले लेंगे। कल आपने देखा कि इतने जोरों में कैदी नंबर 804 के नारे लगे साउथ अफ्रीका के अंदर हैं। उसकी आवाज को, उसके दिल की धड़कनों से मेरा मुल्क जो है अपनी धड़कनें सिंक्रोनाइज कर चुका है। ये जो मर्जी आए कर लें, ये उसकी आवाज और कौम की आवाज को कुछ नहीं कर सकते। और इनके दिन गिने चुने हैं। मैं इनको मशवरा देता हूं कि अब भी वक्त है किसी तरह से बैक स्टेप करो, अब भी वक्त है किसी तरह से उसको राजी करो, अब भी वक्त है किसी तरह से रिजीम चेंज के मामलात को टोटल रिवर्स करो। ये कि इमरान खान साहब को रहा करके जनाब हाउस अरेस्ट में कर दें, ये मैं तो मशवरा दूंगा खान साहब को कि ये तजवीज पर नहीं अमल करें। ये सिर्फ इंटरनेशनल प्रेशर, दुनिया परेशान होती है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, ये कोई इंटरनल मैटर नहीं है कि आप मेरे लोगों को गोली मारते रहे। कल मैं गया सदर अली, एक शहीद क्या है, सारी कहानी उसके दोस्तों ने सुनाई कि जी गोली यहाँ से लगी और यहाँ से निकली, और उनकी लाश वापस ले ली, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट वापस ले ली, और वो हुकूमत के हवाले से वो शहीद ही नहीं है। ये सब झूठ बोल रहे हैं बेचारे जिन्होंने दफनाया अपने बच्चे को। दूसरी जगह गया, वहां भी शहादत की यही कहानी है कि प्रेशर डालते हैं कि FIR मत दाखिल करो। उससे साइन ये करवाना चाहते थे कि जी ये कहो कि वो हादसे में फौत हो गया, ये मत कहो कि वो यहाँ कहो कि इस्लामाबाद किसी काम से आया था। इस तरह से ये लाशों को छुपा रहे। और मैं ये कह रहा हूं कि जब ये मीडिया के ऊपर प्रेशर डालते हैं तो जो बात है ना, अगर 20 शहीद हुए
تو وہ 50 کہلائیں گے. جتنے مسنگ پرسنز ہیں پاکستان تحریک انصاف یہ حق رکھتی ہے, کیونکہ ہمارے خطرہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو اٹھا لیا, اس کے بچوں کو اٹھا لیا, مار نہ دیں کسی کو, تو ہم مسنگ پرسنز کا کلیم ہر ایک پہ ڈالتے ہیں کہ پتہ نہیں اس کو مار ہی نہ دیں یا مار دیا ہوگا. جو مسنگ پرسنز ہیں جو گھروں سے نہیں آئے, یہ تحقیقات حکومت کا کام ہے. یہ ٹیلی ویژن ہم سے بیٹھ کرتا ہے, ہمارے لوگوں سے بیٹھ کر کہتا ہے کہ جی آپ نے یہ گنتی غلط دی. میرا کام ہے گنتی دینا یار, میرا کام ہے تحقیقات کرنا, ہے تو حکومت کا کام ہے. ہمیں 4 گھنٹے کے لیے حکومت دو, ہم بتا دیں گے کتنے لوگ مرے. سارا پمس کا ڈیٹا سب کچھ پکڑ لیا, اس کو اجازت نہیں دے رہے نکلنے کی. جو بیچارہ کل شہید ہوا اس کی فیملی کو کہ جی FIR مت کاٹو, یہ مت کاٹو. تو لہذا ظلم اور زیادتی کی دنیا ہے, مگر بدلے گا, بدل رہا ہے. یہ پاکستان کے اچھائی کے ستارے آپس میں کانفلنس میں آ گئے ہیں. 1-1.5 مہینے سے زیادہ لمبی بات نہیں ہے. خان صاحب رہا ہوں گے جن کی بنیاد پر یہ رجیم چینج لائے تھے, انہی آقاؤں نے ان کا آکسیجن کمزور کر دیا ہے. یہ بتائیے صدر صاحب, بات کریں فیض امین کا ملٹری ٹرائل ہو رہا ہے, کیا آپ جنرل باجوہ کا جو وہ بھی اس میں سب میں شامل تھے, کیا ان کا بھی یہی ہونا چاہیے؟ بھائی صاحب میں کہتا ہوں جن لوگوں نے سیاست میں حصہ لیا یا لے رہے ہیں سب کا ٹرائل ہونا چاہیے. بالکل کلیئر ہے نا, جب ایک کا ہوگا تو سب کا ہوگا. انصاف تو یہی ہے نا. تو میں تو یہ مجھے تو یہ بات ہے کہ یہ اپنے لیے بھی قبر کھود رہے ہیں, اور اچھا ہے کہ سیاست سے یہ ملٹری جو قائد اعظم نے کہا تھا کوئٹہ میں کہ تمہارا کوئی حق نہیں ہے سول حکومت کے ساتھ کے اوپر اپنی مرضی چلانے کا, یو آر دا سرونٹس آف دا پیپل, یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں. کوئٹہ میں فوجیوں کو کہا تھا. میں اس بات پر آج تک کھڑا ہوں. میں جناح اس کا پرستار نہیں ہوں, مگر قائد اعظم کے اقوال کا پرستار ہوں جس نے ملک بنایا. سر یہ بتائیں کہ حکومت نے بھی آپ کی طرف ہاتھ بڑھایا ہے, کمیٹی بنائی ہے, بیٹھک ہوئی ہے, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ بھی ایک پازیٹیو چیز ہے کہ آپ اپریشیٹ کرتے ہیں حکومت کے اس اقدام کو, اور جس طرح آپ نے کہا کہ ثالثی کا ورڈ جو ہے نہیں یوز کرنا چاہیے, تو اس معاملے پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ بھی تو میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ خان صاحب نے کہا ہے کہ نیگوشیٹ کرو, کن چیزوں کے اوپر بات کرو, تو حکومت سے بات کرنا ہے. یہ ایک جو چیک باکس ہے نا, بہت سارے لوگ کر رہے ہیں بات چیت کر کے معاملہ حل کر لو. بات چیت اس سے ہوتی ہے جس کا اقتدار پر صاحب اقتدار ہوں, مقتدر ہوں, ہے نا, صاحب حکومت نہیں, مقتدر ہوں. اگر یہ لوگ مقتدر ہیں تو بات کریں گے, اگر مقتدر نہیں ہے تو دے ول بی اونلی کالنگ دا شاٹس کالڈ بائی somebody else. تو بٹ آئی ہوپ کہ ملک کے اندر ثالثی ہو, معاملات اس طرح سے نکلے. عمران خان ہر اعتبار سے بینڈ کر رہا ہے. لوگ کہتے ہیں جی عمران خان یہ کر لے, ارے یار اس کو بند کیا ہوا ہے, 500 دن اس کو بند رکھا, لوگ ہمارے شہید کر رہے ہو, لوگوں کو مار رہے ہو, گھروں کو توڑ رہے ہو, اور بینڈ بھی وہی کرے. مزید بینڈ اس کو کرنا چاہیے جو ظلم کر رہا ہو, سوال اس پر اٹھنا چاہیے جو ظلم کر رہا ہو, نہ کہ مظلوم سے آپ سوال کرتے رہو کہ یار تم اور جھک جاؤ. مگر وہ اپنی قوم کی خاطر کھڑا رہے گا, وہ ان کی خاطر جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بتائیں سر کہ جو ملٹری کورٹس ہیں جس کا فیصلے پر پاکستان تحریک انصاف نے بہت سخت رد عمل دکھائے ہیں, ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو عمران خان, مراد سعید سمیت بہت سے لوگ ایسے تھے جو ملٹری کورٹ کے حق میں جو اس کے بیانات جو ہے اب بھی پڑے ہیں. اب کیا ہوا کہ ملٹری کورٹ کے اچانک آپ لوگ خلاف ہو گئے؟ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی ہی دور حکومت میں خیبر پختونخوا میں ملٹری کورٹس نے باقاعدہ سزائیں سنائی خیبر پختونخوا کے بعض لوگوں کو, سوشل ایکٹیوسٹ کو. اچھا میرے بھائی, یہ تو کیا اسی ابھی کیوں اب یہ سوال ہوتا ہے کہ عمران خان کے زمانے میں ملٹری کورٹس, جناب عمران خان صاحب نے ملٹری کورٹس نہیں اسٹیبلش کی. عمران یہ 2017 میں 16 میں یہ ملٹری کورٹس اسٹیبلش ہوئی, عمران خان صاحب نے نہیں ہوئی. اے پی ایس کورٹس ہے نا, یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے ہوئی, عمران خان نے نہیں کیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے کون کون آپ میں یہاں دہشت گرد ہے بتائیں, کوئی ہے؟ میں ہوں. میرے اوپر حکومت نے دہشت گردی کا مقدمہ 2014 میں رجسٹر کیا, اب رجسٹر کیا. آپ ہیں ساروں میں بہت سارے یہاں سب لوگ کھڑے, یہ سب دہشت گرد ہیں. تو یہ ملٹری کورٹس ہیں, یہ طریقہ ہے کہ قانون بنا دہشت گردوں کے لیے اور چلا رہے ہو ان لوگوں کے اوپر. لہذا یہ جو قانون ہے, یہ قانون کو استعمال کر کے غلط کارروائی کر رہے ہیں. تو ملٹری کورٹس اگر عمران خان صاحب سے پہلے اسٹیبلش ہوئی, عمران خان صاحب کے زمانے میں چلیں, اس کے مقابلے پر آج اگر 1 قتل ہوا خان صاحب کے زمانے میں اور 50 قتل ہوئے آج کل کے زمانے میں, آپ کہیں گے بالکل برابر ہے. اس طرح تو حضرت آدم کا زمانہ بھی برابر ہو گیا نا, حابیل نے قابیل کو مار دیا, بس اب ہمیشہ اجازت مل گئی مارنے کی, ہمیشہ کے لیے اب لوگ مارتے رہو. کہو جی حابیل نے قابیل کو مار دیا تھا, نبی کی اولاد نے نبی کی اولاد کو مار دیا. تو بھائی جان
हर चीज में देखा जाता है कि कहाँ ज्यादा हुआ, कहाँ बहुत ज्यादा हुआ, कहाँ कितना गंद हुआ। माफ कीजिएगा। जी जनाब। सर आप कहते हैं इंटरेस्टेड नहीं है मुज़ाकरात में, इसलिए आप नहीं जाते कल की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने मीडिया के साथियों को यहाँ पे बिलखसूस पेशावर के साथियों से तवक्को नहीं थी। देखिए कल भी मैं यहीं पे मौजूद था, बेल्स मेरी मल्टीपल लगी हुई थी, आज भी मेरी मल्टीपल बेल सुबह से लगी हुई है। 6 केसेस में बेल आज मिली है, 2 केसेस और हैं, उसके लिए अभी इंतजार कर रहा हूँ। और मुझे तो ताज्जुब होता है, डॉन अखबार अपने आप को बड़ा अखबार कहता है, उनके एक रिपोर्टर हैं जनाब सैयद इरफान रजा साहब, उन्होंने भी स्टोरी लिखी और कहा कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के लोग ही इंटरेस्टेड नहीं थे। काश वो क्रॉस चेक कर लेते और अपने यहाँ पे डॉन का मैं देख रहा हूँ माइक भी पड़ा है, पता नहीं यहाँ पे उनके साथी मौजूद होंगे, यहीं से चेक कर लेते कि उमर अयूब हैसियत लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कहाँ पे था, यहीं पे था मैं। तो लिहाजा यहाँ पे कोई पकौड़े यहाँ के पनीर के बड़े अच्छे होते हैं, आप सारे साथी यहाँ पे खाते हैं बारूम के, पर वो मजबूर नहीं कर सकते हैं कि इंसान नेगोशिएशंस को के लिए ना जाए। सो लिहाजा मीडिया को अपना स्टैंडर्ड बेहतर करना चाहिए, अखबारों को क्रॉस चेकिंग करनी चाहिए, एडिटोरियल बोर्ड्स को, एडिटर्स को अपना काम करना चाहिए और तय तक जाना चाहिए और गलत खबरें नहीं फैलानी चाहिए। लिहाजा सलमान अकरम राजा साहब अपने केसेस में लगे हुए थे लाहौर में, हामिद खान साहब मुल्क से बाहर हैं, मैं खुद यहाँ पे था और मेरी स्पीकर अयाज सादिक साहब से परसों शाम को कॉन्फ्रेंस कॉल पे बात हुई थी बैरिस्टर गौहर साहब से कि मैं कल नहीं जा सकूंगा क्योंकि मेरे यहाँ पे बेल्स के केसेस लगे हुए हैं। ये तो हो गई बात। यहाँ पे मुज़ाकराती कमेटी का जो लायमल है वो आपने प्रेस रिलीज में भी देख लिया कि हमारी टीम ने माशाल्लाह वहां पे अपना जो वर्बल रिक्वायरमेंट्स है या अपनी डिमांड्स हैं वो पेश कर दी हैं। उसमें असीरान की रिहाई, इसमें वजीर आजम इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, जनाब यास्मीन राशिद साहिबा, आपके उमर चीमा साहब, डॉक्टर अपना इजाज चौधरी साहब और महमूद रशीद साहब, हसन न्याजी साहब जो मिलिट्री कोर्ट्स में हैं, मिलिट्री कोर्ट्स के असीरान और हमारे बाकी असीरान जिन पे गलत केसेस लगे हुए हैं उनकी रिहाई के ऊपर हमारी डिमांड्स हैं। उसके साथ साथ हमारा अभी सानिया 26 नवंबर उसके ऊपर जुडिशल कमीशन, 9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन और हमारी जो इलेक्शन जो हमारा हुआ था 8 फरवरी का उसके ऊपर भी एक क्लियर कट कमीशन या फिर उसमें तहकीकात और फ्रेश इलेक्शंस, ये हमारी डिमांड्स हैं। हम लोग तहरीरी तौर पे भी इंशाअल्लाह ताला इसको पेश करेंगे। इस मौजूदा हुकूमत, ये मौजूदा हुकूमत हमने उनको बताया भी है, एक मजबूरी के तहत हम लोग ये नेगोशिएशंस कर रहे हैं। मजबूरी क्या है कि इस वक्त आपके सामने जो लोग बैठे हुए हैं वो गवर्नमेंट में फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, ये एक हकीकत है, हम लोग उसको फॉर्म 47 ही कहते हैं। ये इस हकीकत को आदमी झुटला नहीं सकता। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि यहाँ पे आपका सानिया जो 26 नवंबर का हुआ था, यहाँ पे कई बार मैंने वो फैक्ट्स आपके सामने रखे हैं और वो फैक्ट्स और हकायक कोई झुटला नहीं सकता कि आपके स्नाइपर वेपन, आपका रेमिंगटन 700 स्नाइपर राइफल 7.62 x 51 मिलीमीटर नेटो इस्तेमाल हुआ, जिसकी रेंज 1000 मीटर है, वो चलाया गया 150 मीटर पे और उसकी गोली की शिद्दत आप देखें, उसकी रेंज की 15% रेंज पे उसको चलाया गया, इतनी शिद्दत के साथ वो लगी लोगों को। और 14 शोहदा हमारे हैं कंफर्म्ड, 200 से ज्यादा हमारे प्रिज्यूम्ड डेड और उसके अलावा हजारों लोग हमारे कैद में और 5000 से ज्यादा हमारे जो है लोग हमारे जो है वो कैद में और हजारों लोग हमारे जो है वो जख्मी हुए हैं। इसके साथ साथ अमेरिकन साख की लाइट मशीन गन M60 इस्तेमाल हुई है, उसकी भी कैलिबर 7.62 into 51 मिलीमीटर नेटो और उसके साथ आर्कटिक आपके पास स्नाइपर राइफल बरतानिया की ये भी इस्तेमाल हुई है 7.62 x 51 नेटो राउंड। ये वो असला है जो कि आपके अमेरिकन शहरियों ने सिटीजन ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान को बैसियत अतिया गिफ्ट दिया था दहशतगर्दी की जंग में, जो कि निहत्ते शहरियों पे, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पॉइंट ब्लैंक रेंज, एक राइफल की रेंज 1000 मीटर और उसको आप 100 और 150 मीटर पे इस्तेमाल करें, वो पॉइंट ब्लैंक रेंज होता है। इसको लाइट ऑफ करके इंफ्रारेड और लाइट ऑफ करके और इस पे नाइट विजन, आपके पास नाइट विजन और थर्मल इमेजिंग, इस पे स्कोप्स लगे हुए थे, उसको इस्तेमाल किया गया जो दहशतगर्दों के खिलाफ होता है। इसको हम लोग कंडेम करते हैं और इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए कि आपके निहत्ते सिविलियंस के ऊपर ये क्यों इस्तेमाल हुआ, कैसे इस्तेमाल हुआ, किसने ऑर्डर किया,
آرڈر اوبے کس نے کیا, تو اس پہ گولی کس نے چلائی. ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ ہماری صاف ستھری ہے کہ جی گولی کس نے چلائی, اور یہ ہمیں ان چیزوں کے جوابات چاہیے ہوں گے خواتین و حضرات. اور ہم لوگ اس وقت تک آرام سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہمارے جو شہداء ہیں ان کے اوپر ہم لوگ اپنی لیگل چارہ جوئی مکمل نہیں کر لیتے. ہمارے ملٹری کورٹس کے بارے میں بھی میں نے کل بھی بات کی تھی, میں نے اپنی ٹویٹ پہ بھی وی لاگ پہ بھی بات کیا. اس فیصلے کو ملٹری کورٹس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ کہ آپ آرٹیکل 7 آئین کا دیکھیں, اس پہ واضح ہے کہ ریاست کیا ہوتی ہے. ریاست ہوتی ہے مرکزی حکومت اور آپ کی پارلیمان, سینٹ, قومی اسمبلی, صوبائی حکومتیں, صوبائی پارلیمان, اس کے بعد آپ صوبائی اسمبلیاں, اس کے بعد وہ ادارے جو ٹیکس نافذ کر سکتے ہیں. آپ کا افواج, آپ کی رینجرز, پولیس, فائر بریگیڈ, یہ ریاست کے آپ کے اوزار ہوتے ہیں, ٹولز ہوتے ہیں. تو ایک ریاست کا اوزار مسلح افواج کا اپنا ملٹری کورٹ اٹھ کے, اس کے ساتھ ساتھ آپ سپریم کورٹ کو دیکھیں, یہ ریاست کا ستون ہے. پارلیمان ریاست کا ستون ہے. آپ کی ایگزیکٹو, پارلیمان, آپ کا ریاست کا ایک ستون ہے, اسٹیٹ کے ستون ہے یہ تین. تو ملٹری کورٹ اٹھ کے جوڈیشری جو ایک ستون ہے اس کا فنکشن نہیں اٹھا سکتے ہیں کہ سویلینز کو وہ ٹرائی کر کے ان کو سینٹینس کریں. یہ بات غلط ہے اور اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں اور اس کو چیلنج کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارے جو لوگ یہاں پہ جن کو کنوکشنز ہوئی ہیں وہ ہم لوگ چیلنج کریں گے ہائی کورٹس میں, اور امید ہمیں یہی ہے کہ وہ چیز اوورٹرن ہوگی, کیونکہ دنیا اس کو نہیں مان رہی, دنیا اس کو غلط نظر سے دیکھ رہی ہے. جی ایس پی کا آپ دیکھ لیں, یورپین یونین کا, امریکہ کا, جو ہماری سب سے بڑی تجارتی منڈیاں ہیں, وہ لوگ بھی اس کو کوئی اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں, وہ بھی اس کو کنڈیم کر رہے ہیں. مذاکرات آپ کر رہے ہیں تو مذاکرات تو ایک طرف تو حکومت کے ساتھ ہو رہے ہیں, جس طرح علی صاحب نے کہا کہ مقتدر حلف ہو, تو مقتدر حلف پہ اس میں شامل ہے یا صرف حکومت کے ساتھ جو ہے نا ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جی, مقتدر حلقے ہو گئے یا اس کو آپ خلائی مخلوق کہہ دیں یا ان کو آپ فرشتے کہہ دیں, ان کے بارے میں تو میں نہیں کہہ سکتا, کیونکہ نہ خلائی مخلوق میں نے دیکھی اور نہ فرشتے دیکھے ہیں. جس وقت موت آئے گی تو تب بھی ہم لوگ کوئی فرشتے دیکھیں گے. اس کے علاوہ آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ جو حکومت کیا ہے یا اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ خود مقتدر ہیں, ہم لوگ فیصلے کریں گے, تو وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا, سامنے نظر آ جائے گا. ہم نے یہ ڈیمانڈ کی ہے ہماری ٹیم نے, اور ہم لوگ تحریری طور پہ بھی کریں گے کہ ہماری ایکسیس وزیر اعظم عمران خان صاحب تک ہماری نیگوشیٹنگ ٹیم کی ہونی چاہیے, کیونکہ ہم نے ڈائریکشنز اپنے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ہی لینے ہیں. اور اس نیگوشیشن عمل میں ہماری نیگوشیٹنگ ٹیم کو, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں انفیٹڈ ایکسیس, کہ کسی بھی قسم کا وہاں پہ وہ نہیں ہونا چاہیے, قطغن نہیں ہونی چاہیے, کوئی سٹاپیج نہیں ہونی چاہیے. آپ کو یہ بھی یاد دلاتا چلوں کہ 2 بار پہلے جب بھی ان دنوں میں جب میں اڈیالہ جیل وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملا تھا, مجھے دونوں بار اریسٹ کیا گیا تھا. تو یہ اس حکومت کا جو ہے یہ حال ہے. یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ ہمارے صدر مملکت, ان کو دہشت گردی کے کیسز میں مبتلا کیا گیا ہے. وزیر حکیم خان ہے یہاں پہ, رؤف حسن صاحب ہیں یہاں پہ, میں خود یہاں پہ ہوں, ہمارے کتنے ساتھی سب یہاں پہ, ہمارے جتنے ساتھی ہیں سب کے سب کو دہشت گردی کے کیسز میں مبتلا کیا گیا ہے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک سائڈ پہ آپ دہشت گردی کے کیسز بھی چلائیں اور دوسری سائڈ پہ آپ امن و امان کی باتیں بھی کریں. صاحب کیا کہیں گے, کل القادر ٹرسٹ کا فیصلہ جو ہے, القادر ٹرسٹ کیس پیر کو وہ کہا گیا تھا, اناؤنس کیا گیا ہے, وہ ڈیلے کیے گئے ہیں, کیا مذاکرات کی وجہ سے اس کو ڈیلے کیا گیا ہے؟ دیکھیں جی, وہ عدالت نے اپنے ریزنز دیے ہوں گے, پر القادر ٹرسٹ کے بارے میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ پیسہ برطانیہ سے آیا یہاں پہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں, اور وہ اسٹیٹ کے